अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं किरण नाज। 27वीं आईनी तरमीम जिसकी गर्द अभी बैठी नहीं थी कि 28वीं तरमीम की गूंज फिर से कानों में पड़ने लगी है। सोशल मीडिया पर अब इसके मुंदरजात भी सामने आने लगे हैं, उनकी भी बातें होने लगी हैं। साउथ एशिया इंडेक्स ने एक्स पर लिखा कि 28वीं तरमीम में नए सूबे बनने जा रहे हैं। इसके मुताबिक मुल्क में 12 सूबे बनेंगे और हैरान कुन तौर पर इसमें दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और माशी हब यानी कराची को भी अलग अलग सूबा दिखाया गया है। कई सहाफ़ी इस बात का दावा कर रहे हैं कि इसमें नए सूबों के अलावा बाइख्तियार मकामी हुकूमतें, दोहरी शहरियत का मामला, पार्लियामेंट की मुद्दत और इलेक्शन कमीशन जैसे अहम मामलात भी शामिल होंगे। वज़ीर मुमलिकत बैरिस्टर अकील मलिक ने तो ये भी कह दिया है कि 28वीं तरमीम पर पीपल्स पार्टी ने आमादगी जाहिर की है। उम्मीद है कि 2 से 4 महीने में किसी नतीजे पर पहुँच जाएंगे। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने भी आज वाज़े किया है कि 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम से मुल्क में इस्तेहकाम आया है। इस इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए मज़ीद तरामीम करना पड़ी तो करेंगे। साथ ही उन्होंने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को भी मुतनब्बे किया है और कहा है कि सुहेल आफरीदी खैबर पख्तूनख्वा के काम सर अंजाम देंगे तो अपने ओहदे पर रहेंगे, अगर कोई और रास्ता अपनाएंगे तो फिर वफाक के पास भी आईनी ऑप्शन मौजूद है। अच्छा नाज़रीन, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने द इकोनॉमिस्ट में जो स्टोरी छपी उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का ऐलान कर दिया है। पार्टी के सेक्रेटरी इत्तलात हैं शेख वकास अकरम, वो कह रहे हैं कि द इकोनॉमिस्ट माफ़ी मांगे वरना फिर कार्रवाई करेंगे। अब सवाल यह है कि क्या कानूनी ग्राउंड्स मौजूद हैं कि जिस पर बरतानवी जरीदे के खिलाफ कार्रवाई की जा सके। इस आर्टिकल का सबसे बड़ा बेनिफिशरी कौन है और मुल्की सियासत और PTI की अंदरूनी खींचातानी, इस पर क्या असरात मरतब होंगे। इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए प्रोग्राम इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेहमानों में मुझे शेर अफजल मरवत साहब रुकन कौमी असम्बली हैं ज्वाइन कर रहे हैं, आपकी बेहद शुक्रगुजार हूँ। सेनेटर नासिर भट्ट साहब मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं, आपकी भी शुक्रगुजार हूँ। अस्सलाम वालेकुम। अज़हर सदीक साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। आप तीनों मेहमानों को मैं खुशामदीद कहूँगी। टॉपिक्स आप लोगों के सामने। अज़हर साहब से आप दोनों की इजाज़त से ज़रा मैं बात का आगाज़ करना चाह रही हूँ क्योंकि द इकोनॉमिस्ट की जो स्टोरी आई उस पर कानूनी कार्रवाई की बात की जा रही है आप लोगों की तरफ से। शेख वकास अकरम साहब ने ऐलान भी कर दिया है, तो सर कब तक कानूनी कार्रवाई करने जा रहे हैं? और अज़हर साहब आप कानूनी माहिर भी हैं, कब और किस फोरम पर ये काम होगा सर? बहुत शुक्रिया। पहले तो अब मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है, दीन इस्लाम ने पाक दामन औरतों पे तोहमत लगाने के हवाले से जो तय किया है, 4 गवाहान एक पैरामीटर बड़ी वाज़ेह तौर पर तय किया है और दीन ने किसी तरह पसंद नहीं किया इस बातों को। यानी ये तो हमें समझ आना चाहिए कि इस बारे में दीन बहुत क्लियर है। लेकिन दूसरी याद रखिएगा, बुशरा बीबी जो है ना, इज़्ज़त भी और अज़म का पहाड़ हैं। मुश्किल, तकलीफ़ें, दिक्कतें कि जो आज बातें कही जा रही हैं, ये वो आसमा शराजी ने BBC के उस वक्त लिखी थी। यानी अगर हक़ाइक़ होते, सच होते तो आज तक कितनी। और कमाल की बात ये है कि आज तक जितनी बातें कह रहे हैं कि ऐसा हुआ वैसा, यार खुदारा फॉर गॉड से अहले सुन्नत वल जमात अगर हैं तो सदक़ात में हमें, मेरे घर में भी मैं महीने में पता नहीं कितनी दफ़ा मैं सदक़ात देता हूँ, अपना जानवर भी कुर्बान होते हैं, बाकी चीज़ें भी देखी जाती हैं। इसमें तो हैरानगी की बात ऐसी कोई है नहीं, आप उसको किसी और सिमत में ले जाएं तो वो एक अलहदा इशू है। बाकी तहकीक देखें जी, एक तो पार्टी का खैरात हर घर में होता है। आप मुझे बताइए किस फोरम पर करने जा रहे हैं कानूनी कार्रवाई? एक और नाम इसमें इस्तेमाल हुआ है, एक नाम और इस्तेमाल हुआ है, उसके हवाले से मैंने डाटा इनिशियल सारा कलेक्ट कर लिया है। प्री एक्शन प्रोटोकॉल UK डेफेमेशन एक्ट के तहत बाकायदा UK के अंदर भी, और चूँकि ये कॉलम जो है जिस मुल्क में भी गया, फ़र्ज़ करें अमेरिका वगैरह में गया, यूरोप में, उसमें भी कर रहे हैं, लेकिन UK की हद तक प्री एक्शन प्रोटोकॉल वहाँ और पाकिस्तानी डेफेमेशन एक्ट के तहत। देखिए, 2 बातें बड़ी वाज़ेह हैं कि हमारे अखबारात ने लीडिंग स्टोरीज़ लगा दी हैं बगैर कोई एविडेंस के, यानी वो बेस बनाई है। यानी हम जो इसको इन्वॉल्व करेंगे। आप कह रहे हैं कि UK में कानूनी कार्रवाई करने जा रहे हैं और पाकिस्तान में, और किसके खिलाफ करेंगे? द इकोनॉमिस्ट के खिलाफ करेंगे? जी बिल्कुल। इकोनॉमिस्ट यानी असूली तौर पर देखें ना, 2 बातें हैं ना, जो बुशरा तस्कीन साहब है उनका सारा पिछली हिस्ट्री सारी इकट्ठी की जा रही है। इस तरह बेनेट जॉन्स के बारे में भी डिटेलें सारी वो भी आ गई हैं कि उनकी जॉन्स के खिलाफ होगा, बुशरा तस्कीन साहबा के खिलाफ होगा या फिर द इकोनॉमिस्ट के खिलाफ होगा? किसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे?
دیکھیں نا جی، دیکھیں جو سٹوری لکھنے والا جو ہوتا ہے نا اس کے خلاف آتا ہے، ایڈیٹر کے خلاف آتا ہے، اخبار کے مالکان کے خلاف آتا ہے، یہ رسالے کے جو مالکان ہیں ان سب کے خلاف. اور صرف وہاں نہیں ہے، اس کے علاوہ پاکستان میں بھی جن اخباروں نے چھاپا ہے بغیر کئی تحقیق کے، کاپی اینڈ پیسٹ کیا ہے، ان کے خلاف بھی کارروائی انشاءاللہ صحیح. یہ تو آپ بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں بھی قانونی کارروائی کریں گے اور یو کے میں بھی کریں گے. اب مجھے یہ بھی فرمائیے جی بشرا تسکین صاحبہ جو ہے آپ سے سوال ہے، سوال چینلز پہ آ کر بھی ڈیفینڈ کرتی ہے، وہ بھی کافی ایویڈنس آ چکی ہے کہ انہوں نے آ کر اور اون بھی کر لیا ہے سٹوری کو، تو ہمیں کوئی زیادہ دیر نہیں لگے گی، زیادہ دکت نہیں ہوگی، اور ہم اس کو منطقی انجام کی طرف انشاءاللہ لے کے جائیں گے. باقی اب یہ طے اگر کر لیا کچھ لوگوں نے، مجھے یہ بتا دیں آپ کرن، پچھلے تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، سائفر میں کیا کچھ نہیں کہتے رہے، کیا ہوا؟ نیست و نابود. عدت کے کیس میں یہ کہاں تک چلے گئے تھے؟ اظہر صاحب آپ کو میری آواز نہیں آ رہی ہے. کیا ہوا؟ یعنی 27ویں آئینی ترمیم کے معاملات کو کل کرنے کے لیے کیا کل لگی ہوئی ہے. آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو سر مجھے یہ اب وہ بڑی بری طرح سے پھٹ چکے ہیں، آواز آ رہی انہیں ہے سمجھ تو نہیں یہ آ رہی فرمائیے دوسری سٹوری کہ کیوں اور نہیں کس کے چلاتے. خلاف کارروائی عمران کریں خان گے؟ کے بارے میں بتایا گیا کہ عمران خان کو روکنے کے لیے جوئش لابی کیا کر رہی تھی، وہ سٹوری نہیں چل رہی ہے. سٹوری کون سی چل رہی ہے؟ تاکہ پاکستانی another issue. خدا را آپ اظہر صدیق صاحب کا رابطہ دوبارہ بحال کروائیے تاکہ ان سے میں سوال کر سکوں، کیونکہ وہ بات اپنی کیے جا رہے ہیں لیکن کاؤنٹر کوشچن میرا ان تک جا نہیں رہا ہے، تو ذرا جب تک ان کا اب یہ آواز کا مسئلہ درست ہو. بٹ صاحب مجھے یاد ہے میں الیکشنز کے آس پاس عمران خان کے حوالے سے جب ایک آرٹیکل چھپا تھا تو آپ لوگوں کی طرف سے بڑی تنقید کی گئی تھی اور وہ باقاعدہ سوال اٹھائے گئے تھے، کریڈیبلٹی پر سوالات اٹھائے گئے تھے. آج جب ایسا ایک آرٹیکل آ رہا ہے جو somehow ان کے اگینسٹ جا رہا ہے تو اس پر آپ لوگ بڑے خوش ہو رہے ہیں، تالیاں بجا رہے ہیں. سر اب کریڈیبلٹی پہ کوئی سوال نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو جو آپ نے اظہر صاحب سے سوال کیا کہ وہ جا رہے ہیں ڈیفیمیشن میں آپ کو آج لکھ کے دیتا ہوں، یہ کبھی نہیں جائیں گے. وہاں ایک یو کے کا قانون ہے، کوئی اخبار والا کوئی جرنلسٹ اگر کسی کے بارے میں کوئی سٹوری لکھتا ہے تو وہ پھر اس کے شواہد بھی ساتھ رکھتا ہے اور رابطہ کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے. وہ کہہ رہے ہیں ان کے پاس 10% اسی وجہ سے ریلیز کیا گیا ہے کیونکہ اس کے ثبوت و شواہد موجود ہیں، ٹھیک ہے، آڈیو ٹیپس موجود ہیں ان تمام لوگوں کے. تو آپ اس کے بعد فوراً اگر وہ آپ کے پاس پروف نہیں ہے جرنلسٹ کے پاس اور اس نے یہ اخبار میں خبر دے دیا ہے تو آپ ڈیفیمیشن کا کیس ہے اور یہ بڑا ایزی کیس ہے. لیکن انہوں نے جانا نہیں، اس نے جو اس نے لکھا وہ ریئلٹی میں لکھا نہیں، تو آپ دیکھ لیں گے کہ جو کچھ باتیں ہوئی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. ریئلٹی میں لکھا اس لیے کہ میں نے ان کا انٹرویو بھی سنا، کسی نے اس کا انٹرویو لیا اس جرنلسٹ کا، کوئی بات ہوئی، اس نے کہا کہ میرے پاس سب پروف ہے، آپ شوق سے جائیں یا نہیں جائیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے جو کچھ اس نے لکھا ہے وہ زبان زد عام ہے. جو کچھ باتیں ہوتی تھیں فیض حمید کی بات ایک ہوئی، لیکن ایک اور بات دیکھیں یہ بھی ہے، آپ جو باتیں کر رہے ہیں یہ اس آرٹیکل میں جتنی بھی باتیں آئی ہیں نا، کوئی ایسی نئی بات نہیں ہے جو ہمارے لیے انکشافات کی بات ہو، یہ پہلے بھی باتیں ہوتی رہی ہیں. لیکن سر اس آرٹیکل کے بعد کیا پی ٹی آئی کی سیاست پر یا عمران خان کی سیاست پر یا عمران خان پر کوئی ڈینٹ ڈال سکے گا یہ آرٹیکل؟ دیکھیں یہ تو اب بات ہے نا، ان کو اگر یہ فیل ہو رہا ہے کہ یہ چیز ہمارے خلاف ہے، یہ جھوٹی ہے، تو پھر یہ کہتے ہیں نا کہ سوشل میڈیا بھی کتنا آپ کے سامنے ہے، یہ چلے جائیں، ایک ٹائم ہوتا ہے، ٹائم لیمٹ ہے، اس کے دوران کورٹ میں چلے گئے، یہ کبھی نہیں جائیں گے. دیکھیں ایک اخبار میں خبر آئی تھی، ادھر ایک نیوز پیپر تھا، اس میں شہباز شریف صاحب کے خلاف کسی نے ایک جرنلسٹ سے لکھا تھا، وہ چلے گئے تھے، اس نے معافی مانگ لی. ایک چیز دیکھیں، ایک چیز اور بھی ہے کہ جو فیض حمید کے ساتھ جس طرح کا لنک تھا بشرا بی بی کا، آپ لوگ اس کو مان بھی رہے ہیں اور آپ اس پر تنقید بھی کر رہے ہیں، تو پھر حکومت کیا اس کے خلاف جائے گی عدالت میں؟ دیکھیں وہ جو فیض حمید کی بات تھی وہ تو زبان زد عام ہے کہ کیا ہوتا تھا، وہ رات کو باتیں بشرا بی بی کہتی تھی، مجھے پتہ چل گیا. دیکھیں نا میری سنیں، میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں جو ہوتا تھا. حکومت میں اب جائیں گے عدالت میں؟ نہیں، ہم کس کے خلاف جائیں؟ کہ آپ مجھے کیا کہنا چاہتے ہیں، کس کے خلاف جائیں؟ فیض حمید کے خلاف. بشرا بی بی کو اگر خبریں پہنچا رہے تھے، ٹھیک ہے سر یہ کس قانون کے تحت پہنچا رہے تھے؟ دیکھیں نا، یہی تو یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ جو الزام لگا ہے بشرا اور فیض حمید کے درمیان کا
باہر کی اخبار یوکے نے لکھا ہے. ان کو پریشانی ہے کہ یہ غلط خبر ہے, دیکھیں نا, تو ان کو چاہیے جائیں گے یا کبھی نہیں جائیں گے. یہ ان کو کیونکہ اس کی ایک وجہ ہے کہ وہاں ریالٹی سامنے آتی ہے, اور ان کو اگر جائے تو ان کو مزید شرمندگی ہوگی, اور ان کے اوپر پیسے پڑ جائیں گے, دے گا کون, وہ ٹھیک ہے اکٹھے کر لیتے ہیں. میں یہ سوال لے کے نا اظہر صاحب کی طرف جاؤں گی, لیکن مروت صاحب, سر پاکستان تحریک انصاف پوری پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جو آرٹیکل ہے, یہ جو خبر ہے, یہ غلط ہے. بانی اپنے فیصلے خود کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس بات پر مہر لگا رہی ہے کہ خان صاحب اپنے فیصلے خود کرتے ہیں, لیکن آپ تو بارہا یہ کہتے رہے, اب وہ چاہے علی امین صاحب کو ہٹانا ہو, سہیل آفریدی صاحب کو لانا ہو, یہ سارے فیصلے خان صاحب نہیں کرتے بلکہ یہ کوئی اور کرتا ہے, بشرا بی بی کرتی ہیں. بہت شکریہ. اس سے پہلے کی سوال کا جواب دوں. جی. کیا یہ بہتر ہو کہ ہم پہلے یہ ذرا بتا دیں آپ کے سامعین کو کہ کیا ہم میں سے کتنے لوگوں نے یہ آرٹیکل پڑھا ہے پورا, اور کس نے لکھا ہے, جی, اور اس میں کیا لکھا گیا ہے. تبصرے تو ہم کر رہے ہیں, قانون بھی بتا رہے ہیں. وہ ایک لطیفہ یاد آ گیا. جی. وہ ایک شخص دوسرے شخص کو کہہ رہا تھا کہ کیا کمال کی شاعری جو ہے فلاں شاعر نے لکھی ہے فلاں کتاب. اس نے کہا واہ جی واہ. اس نے کہا آپ نے پڑھا ہے؟ اس نے کہا نہیں میں نے نہیں پڑھا ہے. جی آپ نے پڑھا ہے؟ جی میں نے بھی نہیں پڑھا ہے. یہ جو آرٹیکل ہے اور جو قوانین ڈسکس ہوئے یہاں پاکستان میں, اظہر صدیق صاحب جو فرما رہے ہیں کہ اسلامک لا یہ کہتی ہیں کہ 4 گواہ ہو فلاں فلاں. اسلامک لا میں تو یہ کیس آپ کوئی اسلامک لا میں تو یہ نہیں جائے گا, ڈیفیمیشن لا میں جائے گا. اب ہمارا جو پاکستان کا لا ہے اس میں تو جانے سے بہتر ہے کہ نہیں جائے, کیونکہ یہاں پہ تو 15-20 سال جو ہے وہ ڈیفیمیشن کے کیسز لندن جا رہے ہیں. میں آپ کو عرض کرتا ہوں, لندن جائیں گے تو وہاں ڈیفیمیشن ایکٹ ہے 2013 کا, اور اس میں اس کیس میں نے پڑھا ہے یہ آرٹیکل. جی. اور بحیثیت ایک قانون کے, تو میں نے چونکہ لندن میں بھی قانون کی ڈگری لی ہے, میں 3 باتیں عرض کرتا ہوں اس کے حوالے سے. اگر پی ٹی آئی نہیں جائے گی تو میرا خیال ہے زیادتی کرے گی, اور شہادت کی بنیاد پہ جس طرح بٹ صاحب نے کہا کہ جی ان کے پاس شہادتیں ہیں, یہ مرغیاں, کالی مرغیاں جو ہیں جلانے کا, اور کالی بلیاں کاٹنے کا, بکرے اور کالے بکرے, یہ شہادت کس کے پاس ہو سکتی ہے؟ یہ تو سنی سنائی ہوئی. دیکھیں 2 سال سے یہ ساری چیزیں پہلے سے میڈیا پہ ہیں, یہ کوئی نئی چیز نہیں بتائی اس نے. اور وہ بتاتی بھی ہے کہ ہم نے تو سوشل میڈیا رپورٹس اور انویسٹیگیشن. ان کے پاس 3 ڈیفنسز ہیں اگر یہ کیس کرتے. پہلا ہے سچائی کا, جو ان کا آرٹیکل 2 ہے ڈیفیمیشن ایکٹ کا. اگر یہ سچ پر مبنی ہے, سچ کو ثابت کرنے کے لیے کوئی شواہد نہیں ہے, اٹس نیکسٹ ٹو امپاسبل. دوسرا ان کے پاس یہ ہے کہ یہ ہماری ہانسٹ اوپینین ہے. کسی حد تک یہ پاکستان کی جو مائنڈ سیٹ ہے, جو سوشل میڈیا ہے یا جو الیکٹرانک میڈیا ہے, ان کی چیزوں کو اپنے اس میں لیکن جو سب سے اہم ڈیفنس ان کے پاس ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے پبلک انٹرسٹ میں جو ہے یہ سٹوری کی ہے, اور پھر یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ سٹوری کرنے والے کون ہیں, ان کی ریپوٹیشن کیا ہے. اکانومسٹ کی بڑی اچھی ریپوٹیشن ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اٹ ول بی اے ویری گڈ کیس فار پی ٹی آئی ٹو بی ٹیکن ٹو اے لا کورٹ ان یو کے. اور میرا خیال یہ ہے کہ اگر نہیں لے جائیں گے تو یہ ان ایسے الزامات کی ریپیٹیشن, یعنی یہ جیت جائیں گے اگر یہ جاتے ہیں. یہ نہ کہ صرف جیت جائیں گے بلکہ یہ جتنے خرچے اس وقت حکومت کے کیسز میں لگے یہ ساری ریکور بھی. اچھا ٹھیک ہے, یہاں تک تو ٹھیک ہے سر. میں آتی ہوں آپ کی طرف. اب بڑی امپورٹنٹ بات کریں, عدالتوں میں تو چلیں یہ فیصلے ہو جائیں گے اور آپ کے مطابق یہ جیت بھی جائیں گے, لیکن دوسری طرف آپ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں نا کہ خان صاحب نہیں بشرا بی بی فیصلے کرتی ہیں. دیکھیے یہ فیصلے ایک علیحدہ چیز ہے, اس کو کالے جادو سے جوڑنا نہیں, میں اسے نہیں جوڑ رہی گی, میں تو آپ سے پوچھ رہی ہوں. میں آپ کو ایک عرض کروں, دیکھیں 2 چیزوں کو ہمیں ماننا چاہیے. بشرا بی بی کا تصوف سے ایک واسطہ رہا ہے, ایک تعلق رہا ہے. بابا فرید گنج شکر کے مزار جو ہے ان کے پاس خان صاحب اور ان کا جانا, اور یہی تصوف, ایسیٹسزم اور مسٹسزم جو ہمارے جنوب اور بری صغیر پاکوین میں ہے, یہ مزارات, یہ قوالیاں, یہ جو پریکٹس اس کے ساتھ انوالو ہوتی ہے,
یہ بشرا بیوی کرتی آئی ہے تصوف کے سر حوالے سے. ایک چیز میں کلیئر کر دوں، میں ایک چیز کلیئر کر دوں کہ تصوف جو ہے نا وہ دکھاوے کے اوپر ایک تو یقین نہیں رکھتا. دوسری چیز یہ کہ اگر کوئی شخص اپنا آپ یہ دکھائے کہ اس کے پاس ایسی بڑی تعلیمات ہیں یا وہ ایسی روحانی شخصیت ہے یا اس کے پاس کوئی ایسی طاقت ہے، تو یہ سر تصوف کے ان کی تعلیمات کے خلاف ہے. نہیں، آپ تصوف کو اگر سمجھیں گے، تصوف یہ تو نہیں ہے دکھاوا. تصوف تو آپ کی کوشش ہے اللہ کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑنے کی. باقی دکھانا یہ تو بالکل کمپلیٹ انٹائیتھیسس ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ پردہ کرنا، اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنا، یہ ایک علیحدہ امر ہے. اور چلی جائے گی، تصوف تو فنا فی اللہ ہے سر. ہم کسی اور طرف چلے جائیں گے. میں سوال آپ سے یہ پوچھ رہی ہوں کہ آپ اس بات کی تصدیق کرتے ہیں نا کہ بشرا صاحبہ فیصلے جو ہیں وہ عمران خان نہیں بشرا صاحبہ کرتی ہیں؟ نہیں، میں یہ اس بات کی تصدیق کرتا ہوں کہ خان صاحب جو ہیں وہ بشرا بی بی کے ساتھ کافی گہرا لگاؤ ہے، اور آف اینڈ آن ان کے فیصلوں کو یا ان کی ریکمنڈیشن کو خان صاحب نے ہمیشہ بڑی اہمیت اور سبقت دی ہے. اچھا، بینیفیشری کون ہے اب اس کا سب سے زیادہ؟ بینیفیشری تو میرے خیال میں شاید کوئی نہیں ہے. نقصان ہوا ہے. علیمہ خان صاحبہ نہیں ہے؟ علیمہ خان صاحبہ کس طرح ہے؟ علیمہ خان صاحب کے فیصلوں نے تو پارٹی کا یہ اثر کر دیا. نہیں، میں بینیفیشری میں اس آرٹیکل سکھ کے حوالے سے پوچھ رہی ہوں. نہیں، وہ عمران خان کے بعد دو بڑی شخصیات کے بارے میں بات کی جاتی ہے. کچھ کہتے ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ، کچھ کہتے ہیں بشرا بی بی صاحبہ. بہت سارے لوگ تو یہ تک کہتے ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ پرائم منسٹر بھی بن سکتی ہیں، بن جائیں گی. دیکھیں، میں آپ کو جو پی ٹی آئی کو، یہ اظہر صدیق صاحب سے پوچھ لیں، جو پی ٹی آئی کو اندر سے جانتے ہیں، پی ٹی آئی میں یا خان صاحب ہے یا بشرا بی بی ہے، باقی جو ہے صرف امنوا ہے. یہ کوئی مطلب علیمہ، یہ جو کنسپیریسی تھیوری ہے نا کہ اس آرٹیکل کے پیچھے اس کا ہونا، تو اس کا تو مطلب یہ ہے کہ ہم میڈیا پہ یہ مان رہے ہیں کہ یہ کسی کی ماں پہ لگائی گئی ہے. پہلی بات نہیں سر، لیکن دیکھیں بات یہ ہے نا کہ اگر یہ دو شخصیات کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو پھر یہاں پر سارا بینیفٹ تو پھر علیمہ خان صاحبہ کو ہو جائے گا نا، کیونکہ سارا ہی برڈن اگر بشرا صاحبہ کے اوپر آ جاتے ہیں، اگر سارے غلط فیصلوں کا برڈن بشرا صاحبہ کے اوپر جا رہا ہے تو علیمہ خان صاحبہ کو الٹیمیٹلی فائدہ ہوگا نا اس سے. ایک چٹخارے دار مضمون ہے جو پہلے سے میڈیا پہ موجود تمام چیزوں کو اکٹھا کر کے انہوں نے ریپروڈیوس کیا. میں اس کا الزام محترمہ علیمہ خان پہ نہیں لگاتا ہوں. کلوز کرتے ہیں، ہم آگے بڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک. ایک اور انٹرویو ہوا ہے، جی، اس انٹرویو کے حوالے سے میں یہ کہہ سکتا ہوں جو ابھی تک نہیں آیا ہے. جس صحافی نے گارڈین میں تھے، شامیر بلوچ اس کا مکمل نام ہے، اس وقت انہوں نے محترمہ علیمہ خانم کا انٹرویو کیا تھا. آج کل الجزیرہ میں ہے اور آپ اس سے کنفرم کر سکتے ہیں، جو ابھی تک رکوایا گیا ہے، اور شاید وہ انٹرویو بہت جلد آئے گا. صحیح. اس میں کیا ہے اور رکوایا کس نے؟ میرا خیال ہے محترمہ علیمہ خانم کی ماں پہ اور اس کی ریکویسٹ پہ رکا ہوا ہے، لیکن رکنے والا نہیں ہے کیونکہ وہ ریکارڈڈ ہے. نہیں تو اس میں ہے کیا؟ میرے خیال میں اس پہ بشرا بی بی پہ تراشیاں ہیں محترمہ علیمہ خانم کی طرف سے. تو یہ تصدیق تو نہیں ہے؟ نہیں، یہ وہ نہیں ہے، وہ دوسرا ہے. وہ انہوں نے بلوچ صاحب کو دیا تھا. یہ جو ہے نا، یہ تو اوون بینٹ اور بشرا تسکین کو جو ہے انہوں نے اس پہ ورک کیا ہے بقول ان کے. وہ بلوچ صاحب ہیں اور بڑے، میرا خیال ہے، میں آپ کو، مجھے نام یاد آئے گا میں آپ کو بتا دوں. ٹھیک. چلیں ہم میں بات کر لوں کہ مروت صاحب نے کہا کہ وہ میں نے 7 کیس جیتے ہیں یو کے میں ڈیفیمیشن کے. مجھے پتا ہے کہ کس پروسیس سے گزرتے ہیں. یہ میں آج لکھ کے دے رہا ہوں، یہ کبھی نہیں جائیں گے، یہ لوزر ہوں گے. شہرت بھی خیر یہی ہے. میں بتاتا ہوں یہ جو کچھ ہے نا. آپ نے ایک بات کی کہ وہ ایک انہوں نے کہا کہ ہم ایک قصائی ہے جس کا انہوں نے انٹرویو کیا، وہ کہتا ہے علاقے اس نے کہا جی آگے وہ کاٹتے تھے. تو بات یہ ہے، لیکن میرے لیے زیادہ انٹرسٹنگ سچویشن یہ ہے جس کا تذکرہ اب جو ہے شیر افضل مروت صاحب نے کر دیا. میں آ رہی ہوں اظہر صاحب، میں آتی ہوں دوبارہ آپ کی طرف. میں ذرا کوئکلی اگلے ٹاپک کی طرف بڑھ رہی ہوں، پھر میں آتی ہوں آپ کی طرف. بٹ صاحب مجھے یہ بتائیے 28ویں ترمیم کے حوالے سے جو باتیں شروع ہو گئی ہیں، اب کہا جا رہا ہے اس میں نئے صوبے بھی ہوں گے، ڈوئل نیشنلٹی کا معاملہ بھی ہوگا، پارلیمنٹ کی مدت بھی ہوگی، الیکشن کمیشن کے حوالے سے بھی چیزیں ہوں گی. بڑے باخبر آدمی ہیں سر، آپ بتائیے. دیکھیں، بات سنیں، پہلے ایک مجھے بتائیں، 26ویں ترمیم آئی، 27ویں آئی، پارلیمنٹ کا حق ہے، یہ آپ نہیں لے سکتے. جو خرابیاں ہوئی، کیا آپ چاہتے ہیں عدلیہ کے بارے میں؟ چلیں ایک ایک کر کے بتا دیں، نئے صوبوں کا قیام ہوگا 28ویں ترمیم میں. دیکھیں، اس میں یہ 27ویں ترمیم میں کئی چیزیں جو چھوڑ دی گئی نا، وہ یہ کہا گیا کہ اگلی جو ترمیم آئے گی اس میں کئی چیزیں، کئی تفاضلات سیاسی جماعتوں کے تھے. 28ویں ترمیم میں اس میں ہے اسلام آباد اور کراچی. اگر صوبے بنے تو بری بات نہیں. اچھا ہے،
मुल्क के लिए भी अच्छा होता नए सूबे है। होंगे? देखिए ना, नए सूबे अगर सारी जमातें मुतफिक होगी तो हो जाएंगे। जब अकील मलिक कह रहे हैं ना पीपल्स पार्टी को मना लिया उसी है। दिन पता लगता है जिस दिन नहीं, देखिए ये मेरे भाइयों ने, आप मुझे बताएं 87 तरमीम पे हमने जो सियासी जमातें शामिल थी, पीपल्स पार्टी होगी, मुस्लिम लीग नून होगी, अपना कराची में जो है MKM हो गए, 3 दिन 4 दिन इस बात पे लगे रहे कि एक दूसरे के साथ वो कहते थे इसको रखें, इसको निकालें, ये ठीक नहीं है। तो इसका मतलब है MKM के साथ तो हमेशा उनके साथ जो है ना नहीं, उनके साथ देखें ना, वो चाहते हैं कि 140A पे वो बेचारे हमेशा बात करते हैं, उसके बाद उनको वोट डालना पड़ता है, फिर उसके बाद वो उस पे तकलीफ का भी ऐसा मेरा हाल है बल्दियाती इलेक्शन में जो तफावत हमारी बात नहीं मानी गई लेकिन फिर भी हम वोट दे रहे हैं। मानेंगे, उनको टाइम भी दिया बल्दियाती इलेक्शन में इस पे फैसला होगा। में उनके साथ क्या होता है। अजहर सिद्दीक साहब, सर मुझे फरमाइए, वैसे तो PTI अभी तक की हुकूमत की जानिब से जो भी फैसले किए गए हैं, चाहे 26वीं तरमीम हो चाहे 27वीं हो, हुकूमत के फैसलों की आप लोग मुखालिफत करते हैं। अगर 28वीं तरमीम की जो बात हो रही है, यानी कि निचली सतह तक इख्तियारात मुंतकिल होने की बात हो रही है, नए सूबों के क़याम की बात हो रही है, तो इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत का साथ देगी, इसको कबूल करेगी? अपना किरण, मैं तो एक तो बता दूं, अपना भट्ट साहब तो कसाईयों से बहुत राब्ते हैं, इस तरह की गुफ्तगू इन्हें ज़ेब देती है, किसी ज़ई शऊर इंसान को ये ज़ेब नहीं देती है। कसाईयों से अगर इंटरव्यू की है ना, वो जब बरतानिया की कोर्ट में आएगा ना, इस कसाई को लेके जाना पड़ेगा वहाँ उन्हें, ठीक है ना जी। और कसाई आप जाएंगे बरतानिया की कोर्ट में, ये आज इधर क्या है, मरवंद ने बड़ी वजाहत के साथ बता दिया, बड़ी आप वजाहत के साथ बता दिया है कि वो बाकायदा जो है ना, वो जो पता नहीं क्या जलाना, खुदा रहा यार, मजाक बनाया हुआ है इन्होंने। अब आए अगली बात की तरफ। 27वीं आईनी तरीम को बड़ी बुरी तरह से फंस चुके हैं, उसको किल करने के लिए ये इंटरव्यू आया है, और ये सारी बातें आप सुनते रहेंगे, आप होता रहेगा, इट मेक नो डिफरेंस। लेकिन जो अगली बात मैं आपके सामने रखता हूँ, 28वीं तरमीम वाकई आ रही है, और हम बिल्कुल उसका साथ नहीं दे रहे। हम पहले बता दें आपको क्या 28वीं तरमीम आ रही है, वो सुन लें। कौन सी तरमीम का वजह ये है कि इमरान खान का जो सहर है ना, वो जो अवाम के ऊपर है, वो टूट नहीं रहा। कैसे तोड़ने की कोशिश है? नहीं, अब अजहर साहब 28वीं तरमीम में क्या है, आप कुछ कह रहे थे सर। 90 के करीब हाई कोर्ट के जजेस पंजाब के अंदर, यानी हर सूबे की अलग हाई कोर्ट बनाना है उन्होंने। ये पूरा एजेंडा मुझे पता है कि क्या कुछ हो रहा है। यानी इससे चाह क्या रहे हैं, चाह रहे हैं कि कंट्रोल अब हर तरह से अपने, यानी कल रोएंगे ये नून लीग वाले भी रोएंगे। कल एक सूबा अल्लाह रखे के पास, दूसरा सूबा मोहम्मद बूटे के पास, अभी तो पंजाब लेकर बैठे हुए हैं ना। कल जब मामला आएगा ना, इनको अंदाजा नहीं है क्या होगा। लोकल गवर्नमेंट भी इनके हाथ से चली जाएंगी जी, और सब कुछ चला जाएगा। आप मुझे खबर लेने देना, जो आपने खबर नहीं दी, देखें वो दे रहे हैं, मुझे उनसे तो बात करने दें। बात करने देना, नए सूबे हैं उसमें 28वीं तरमीम में। सर मैंने कह दिया है ना, मुझे नए सूबे हैं, आप अपना काम करें ना, आप खबर दें। अच्छा अगली बात आ जाए इसमें। अच्छा उससे नुकसान क्या होना है? लोकल गवर्नमेंट भी हर को, अब किसी और की होगी, ऊपर वाली गवर्नमेंट किसी और की होगी, ये हाथ मलते रह जाएंगे। इनके पास आ जाएगा लाहौर का सूबा एक, नोटेड डाउन, और पीपल्स पार्टी के पास सिर्फ एक लाड़काना का रह जाएगा, कराची भी उनके हाथ नहीं आएगा। चलें ये करने जा रहे हैं। उसके अलावा लोकल गवर्नमेंट का देखिए, वो तो मैं बड़े अरसे से बात करता हूं कि जिस तरह इंडिया के अंदर है, लोकल गवर्नमेंट के कानून को एक प्रोटेक्शन है कि 5 साल बाद इलेक्शन होने चाहिए। किसके पास क्या रहेगा 140 ये वक्त बताएगा, क्योंकि दूसरी तरफ तो अभी तो आप लोगों के लिए खतरे की तलवार वजीर मुमलिकत बराए दाखिला कह रहे हैं कि काम सही से करें, वरना फिर हमारे पास दूसरा ऑप्शन भी मौजूद है। तो ये देखना पड़ेगा कि किसके पास क्या रहेगा। छोटा सा ब्रेक मुझे लेना है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहूँगी नाज़रीन। मेरे तीनों मौजूद मेहमान मेरे साथ ही मौजूद हैं, लेकिन इस वक्त जो मैं बात करने जा रही हूँ, शाहज़ेब खानज़ादा पाकिस्तान के एक नामवर एंकर पर्सन है, उनके साथ आज जो फुटेज आई है, जो कुछ किया गया है, किस तरह से उनको रोका गया है, किस तरह से उनको उनकी अहलिया के साथ हरास करने की कोशिश की गई है, और वो बड़े महज़ब अंदाज में रोकते रहे हैं। ये शऊर है जो शायद दिया जा रहा है, या पिछले 12, 13, 14 सालों में ये शऊर दिया गया है। आपको इख्तिलाफ किसी से भी हो सकता है, मुझे भी इख्तिलाफ हो सकता है, शाहज़ेब खानज़ादा को भी किसी से इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन इख्तिलाफ के साथ उसको अया करने का ये तरीक़ा नहीं है। अगर जो शख्स इसमें बदतमीज़ी कर रहे हैं, बदतहज़ीबी कर रहे हैं, रोक के जिस तरह के वो लफ्ज़ बयान कर रहे हैं, जिस तरह की वो बात कर रहे हैं, अगर उनका दरवाज़ा कोई नॉक करे, उनके घर पे कोई जाए और उनके घर पर जाकर इस तरह से बात करे, तो क्या उनको ये चीज़ पसंद आएगी? तो ये इख्तिलाफ करने का तरीक़ा नहीं है, ये हरास करने का तरीका है, ये वाज़ेह तौर पर हरास करने का तरीका है। और ये उन तमाम लोगों को सोचने की ज़रूरत है जो इसे शऊर कहते हैं, कि हमने लोगों को शऊर दे दिया है। तो ये काबिल मज़म्मत अमल है। अज़हर
صدیق صاحب یہ جو کچھ ہوا ہے شاہ زیب خانزادہ صاحب کے ساتھ آپ مذمت کرتے ہیں اس کی سر؟ دیکھیں بڑے دکھ اور افسوس کی بات ہے، آپ کو یہ چھوٹا سا اگر ان کے ساتھ بدتمیزی ہو گئی ہے، آپ نے دیکھا نہیں سارا وکیلوں کے ساتھ کیا ہوا، اس پہ تو میں نہیں دیکھتا. آج ہم سب کو انصار عباسی کے ساتھ کسی نے بدتمیزی اگر کر دی ہے، بھئی صحافیوں نے آپس میں کر دی ہے، یعنی ہم لوگوں نے سمجھ کے کہ جہاں جہاں پر جو ہوتا ہے نا اس کی مذمت کی جاتی ہے، لیکن شاہ زیب خانزادہ وہاں پر کوئی احتجاج نہیں کر رہے تھے، شاہ زیب خانزادہ وہاں کوئی نعرے بازی نہیں کر رہے تھے، وہ کسی ریلی پر نہیں نکلے ہوئے تھے، وہ اپنی فیملی کے ساتھ سر تھے. نہ سمجھے بات کو میری کو، آپ نے یہ سارا کام پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کیا، موجودہ حکومت نے جو تباہی و بربادی کی ہے. مجھے صرف اتنا بتائیں کہ یہاں باہر آپ احتجاج کے لیے نکلنے نہیں دیتے مجھے یہ تو بتا دیں. اگر یا تو دیکھیں نا آپ عوام کو بھی باہر آنے دیں، بات کرنے دیں. اب تو عوام کو جہاں سڑکوں میں ملے گا یہی کرے گا. میں اس کو سپورٹ نہیں کر رہا، لیکن میں وجہ بتا رہا ہوں آپ کو کیا ہوا ہے کہ ہائبرڈ نظام کو، یعنی یہاں کے پولیس والے بندہ اٹھاتے ہیں 1000 بندہ سی سی ٹی نے مار دیا، جو سننے میں آ رہی ہے باتیں ساری. کیا ہو گیا یہاں پر؟ یعنی ہم یہاں پر اور ایگزیکٹو میجسٹریٹ نظام آگے لے کر آئے ہیں. میں مریم اورنگزیب صاحبہ کو یاد کروں، چاہے میں صاحب صاحب کو یاد کروں، یہ چیزیں بہت زیادہ عام ہوتی جا رہی ہیں سر، جو نہیں ہونی چاہیے. اس سے ہمارے ملک کا بھی تشخص خراب ہوتا ہے سر. روکنا کس نے؟ میں دیکھیں بتائیں، یہ 4 سال میں لندن رہا ہوں نا، تو یہ جو بدتمیزی تھی، مجھے اجازت دیجیے ایک تو یہ کو بٹن کا بند کر دیں پلیز. دیکھیں نا وہ میرے معزز مہمان وہ بھی ہیں. اظہر صاحب اجازت دیجیے. بات ادھر جو کچھ ہم نے دیکھا اور یہ کہتے تھے یہ ہم نے شعور دے دیا ہے. میاں صاحب ہم دفتر سے باہر نکلتے تھے، سامنے لوگ کھڑے ہیں، لیکن وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ بھائی ان کو چھوڑ دو، یہ خود ٹھیک ہو جائیں گے. یہ تو تسلسل رہا ہے اور آج یہاں تک کیوں پہنچے؟ یہ اس کو مذمت کیوں نہیں کر رہے؟ ان کو کرنی چاہیے. لوگ ہماری کہہ رہے ہیں نا مذمت تو وہ کر رہے ہیں، لیکن آگے دیکھیں نا وہ ڈیفینیشن اس کی کیا ان سے کہنا وہ آئلینڈ میں بندہ بیٹھا ہوا ان کا، وہ آئلینڈ میں بندہ بیٹھا گالیاں نکالتا ہے، وہ غور کریں سنائیں ان کو، وہ اس کی مذمت کریں پہلے جا کر. یہ جو آئلینڈ میں بیٹھا ہوا ایک آدمی جو نواز شریف کے ساتھ تقریریں ہیں، ناصر بھٹ صاحب کے ساتھ تصویریں ہیں اس کی، غور کریں ذرا. یہ دیکھیں نا، یہ میں آپ دونوں سے ریکویسٹ کروں گی، میں آپ دونوں سے ریکویسٹ کروں گی، میرے شو پہ لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا، میں چاہتی بھی نہیں. میں آپ دونوں سے ریکویسٹ کروں گی، میں آپ دونوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں سر آپ بولیں تاکہ دونوں تھوڑے پانی پیئے سر. آپ پلیز میرے شو میں لڑائی نہیں ہوتی، میرے شو میں. سر پلیز اظہر صاحب پلیز. خانزادہ کے ساتھ جو ہوا ہے بہت برا ہوا ہے، شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. اور اگر پاکستان میں کسی کے ساتھ بھی اس طرح کا ہوا ہے، ہر وقت پہ ہر فعل کی، ہر روش کی ہمیں مذمت کرنی چاہیے. اور ساتھ میں ایک یہ بھی کہہ دوں کہ اگر ایسے لوگ جو ہیں اپنے آپ کو پی ٹی آئی کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں تو پی ٹی آئی کو لاتعلقی کرنی چاہیے، تو لاتعلقی بھی کرنی چاہیے. اور ان لوگوں کو علم ہونا چاہیے کہ اس پارٹی کے تشخص، اس پارٹی کا چہرہ جو ہے آپ مسخ کر رہے ہیں. ایک بات میں اس کی مذمت بھی کر دوں نا، مدینہ پاک میں جا کے کیا کیا میں نے اس کا تذکرہ کر دیا. آپ تینوں مہمانوں کی میں بہت شکر گزار ہوں، میں بہت شکر گزار ہوں. ایک بار پھر ہماری طرف سے جو کچھ ہوا ہے شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ، ہم اس کی بڑی مذمت کرتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیجیے ناظرین، بریک کے بعد واپس آتی ہوں. تینوں مہمانوں کی شکر گزار ہوں. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہوں گی ناظرین. 27ویں آئینی ترمیم سے پہلے آزاد کشمیر میں حکومت کی تبدیلی کی باتیں ہو رہی تھیں، پھر وہ معاملہ ٹھنڈا پڑ گیا، اور اب ایک بار پھر جب آزاد کشمیر کے نامزد وزیر اعظم کا نام سامنے آ گیا ہے تو کل بتایا جا رہا ہے کہ یہ عدم اعتماد کی جو تحریک ہے وہ آ رہی ہے آزاد کشمیر اسمبلی میں. اس پر بات کرنے کے لیے شاہ غلام قادر صاحب جو کہ صدر ہیں آزاد کشمیر نون لیگ کے، مجھے جوائن کریں پروگرام میں. میں آپ کی شکر گزار ہوں سر. کل آ رہی ہے یہ عدم اعتماد کی تحریک، نون لیگ بھی یقیناً ساتھ دے گی. چودھری انوار صاحب پر عدم اعتماد کرنے میں وہ استعفیٰ دینے کو تیار نہیں ہے، وہ بڑے کانفیڈنٹ ہیں سر، کیا کہیں گے آپ؟ وہ کانفیڈنٹ نہیں ہے، بلکہ وہ استعفیٰ اگر دے دیتے تو وہ ایک چانس لینا چاہتے ہیں، جو چانس ان کا ہے کہ وہ استعفیٰ دینا. سر آپ جسے چانس کہہ رہے ہیں وہ آپ کے لیے سرپرائز نہ ہو جائے سر. جی ہم تو اسی فیلڈ میں گزشتہ 30-35 سال سے ہیں، سرپرائز تو بہت کم ہی آتی ہے ہمارے سامنے، تو اس لیے وہ ایک چانس لینا چاہتے ہیں. ہمارے یہاں موقع ہوتا ہے تقریر کرنے کا کہ ہم جو آؤٹ گوئنگ ہوتا ہے، جس کے خلاف عدم اعتماد ہوتا ہے،
हमारे जो असेंबली के रूल्स हैं, मैं खुद स्पीकर रहा हूँ, तो जो रूल्स हैं वो इजाज़त देते हैं कि वो 40 मिनट तक बात कर सकते हैं और अपना मौके पर रख सकते हैं कि उनके खिलाफ में एतमाद क्यों आया और वो उसको डिफेंड कर देंगे। तो वो उनका हक है, आईनी हक है, वो उसको इस्तेमाल करेंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो कोई सरप्राइज दे सकें। ठीक है सर, नंबर्स पूरे होने के बावजूद अदम एतमाद में ताखीर की वजह वजारत उज़्मा के उम्मीदवार पर इख्तिलाफ था या फिर 27वीं आईनी तरमीम हो रही थी, उससे मशरूत किया गया था इस सारे मामले को? वजह क्या है? नहीं, मेरा ख्याल ये है कि ये तो पीपल्स पार्टी वाले बेहतर बता सकते हैं। हमने तो पहले भी कह दिया था कि अनवारुल हक साहब के खिलाफ हम वोट दे देंगे और उनके पास तादाद भी पूरी थी। अब वो खुद नहीं आप लेके आए। जिस दिन वो लेकर आए 3 दिन हुए हैं और कल जो है तीसरा दिन है, तो कल 3 दिन के 3 बजे अदम एतमाद पेश हो रही अपने असेंबली का, वैसे तो एजेंडे पे आ गया है, तो कल टेबल हो जाएगा। जैसे ही टेबल होगा उसके ऊपर फिर वोटिंग होगा। लेकिन मेरा ख्याल है कि वो कोई वज़ीर आज़म का नाम का मामले का तो जवाब वो दे सकते हैं, लेकिन अगर ये 27वीं आईनी तरमीम से मशरूत था मामला तो इसका जवाब तो फिर आप ही देंगे ना? नहीं, वो मेरा ख्याल है कि उसके साथ कोई इतना मशरूत नहीं था, लेकिन मसरूफियत जो है दोनों पार्टीज की थी 27वीं तरमीम के हवाले से, इसलिए बैक वक्त 2 महाज खोलना कोई अक्लमंदी नहीं थी। तो इसलिए उन्होंने सोचा कि पहले एक मरहला तय कर लिया जाए, उसके बाद दूसरा मरहला आ गया है, उसके बाद दूसरी तरफ जाया जाए। सर, अभी भी क्या कोई गुंजाइश मौजूद है कि चौधरी अनवारुल हक साहब को 6 महीने दे दिए जाएं? मुझे नहीं लगता ना अनवारुल हक साहब ने ऐसी कोई कोशिश की कि आप वो उन्होंने अपने तौर पर वो पॉलिटिक्स के इनर गेम्स तो खेलते रहे, लेकिन इनर गेम्स से जो है ये मसाइल हल नहीं होते। तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि कल उन्होंने जाना है और अदम एतमाद का सामना करके ही जाएंगे, मेरा ख्याल। सर, आपने तो बड़ी अपनी वाज़ेह क्लियर पोजीशन ली ना कि हम अदम एतमाद में साथ देंगे लेकिन हुकूमत साजी में हम साथ नहीं देंगे और हम ऑपोजिशन में बैठेंगे। तो सर, क्या कोई शराइत है कि किन शराइत पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को आप लोगों की तरफ से सपोर्ट किया जाएगा? और फिर इसका ज़िमनी सवाल ये कि क्या ऐसे वो काम है जो फैसल राठौड़ साहब करेंगे जो चौधरी अनवारुल हक साहब नहीं कर सके? देखिए, पहली बात तो ये कि हमारी बड़ी पोजीशन वाज़ेह है मुस्लिम लीग नून की कि हमने जब प्रेसिडेंट जरदारी साहब के साथ हमारी मीटिंग हुई, मैं भी उस कमेटी का हिस्सा था, हमने तो उनसे कहा कि जी आप बदलना चाहते हैं, आपके पास अददी अक्सरियत है तो आप बदलें, लेकिन एक आज़ाद कश्मीर में जो एक तनाव किसी सूरत हाल है, सियासत में जो है अदम बर्दाश्त, इनका तदारुक एक ही सूरत में हो सकता है कि हम फौरी तौर पर इलेक्शन में जाएं और इलेक्शन का जितना जल्द हो सके इलेक्शन को मुमकिन बनाया जा सके, ताकि लोग इलेक्शन में हिस्सा लें और फ्रेश मैंडेट के साथ हुकूमत आए तो ये जो मसाइल पैदा हुए हैं इनका कोई हल तलाश किया जा सके। एक बात तो ये थी। और क्या उन्होंने ये एक्सेप्ट किया सर कि उनका वजीर आजम आते ही इलेक्शन की तरफ जाएंगे? दूसरी बात ये है कि जो फैसला, पहला काम इनको करना चाहिए कि ये लीडर ऑफ द अपोजिशन के साथ बैठ के जो सर, आपकी जरदारी साहब से जब मुलाकात हो गई, आपने उनके सामने ये बात रख दी इलेक्शन के हवाले से, तो क्या जरदारी साहब ने इस बात को एक्सेप्ट किया कि उनका वजीर आजम आ जाएगा तो उसके फौरन बाद इलेक्शन में चले जाना चाहिए, चले जाएंगे? नहीं, हमने तो अपना मौक़िफ़ रख दिया और उन्होंने और हमारे जो बिलावल साहब हैं उन्होंने भी उसमें कोई मुस्बत रवैये का इजहार किया, तो हमने बस मुस्बत रवैये की ही तवक्को हम करते हैं। तो ये तो वक्त बताएगा कि वो क्या करते हैं। लेकिन जो फैसल मुमताज राठौड़ साहब हैं उनको तो पहला काम करना पड़ेगा आज़ाद कश्मीर में चीफ इलेक्शन कमिश्नर और का जो इलेक्शन कमीशन है उसको। यानी सर, आपने जो सदर साहब के सामने रिजर्वेशन रखी या अपनी तजावीज़ रखी, आप ये चाहते हैं कि आज़ाद कश्मीर के नए वजीर आज़म मुंतखब होते ही इलेक्शंस की तरफ चले जाएं? जी, इलेक्शन कमिश्नर का तयन तो पहले करना पड़ेगा ना, इसलिए कि अगर फर्ज करें कि अगर वो पहले इलेक्शन नहीं भी कराते तब भी उनको इलेक्शन कमिश्नर का तयन तो करना पड़ेगा, इसलिए कि जुलाई में तो हर हाल में इलेक्शन होने हैं। तो जुलाई में अगर इलेक्शन होने हैं, हम तो कहते हैं कि उससे पहले हो जाए, अप्रैल या मई के शुरू में हो जाए, लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं है तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का तयन कर लिए कि आइन में तरीक़ेकार मौजूद है, लीडर ऑफ द हाउस एंड द लीडर ऑफ द अपोजिशन जो है वो कंसल्टेशन करके
कश्मीर काउंसिल के चेयरमैन जो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान है उनको भेजते हैं। ठीक। तो अनवारुल हक साहब ने 10 सही, महीने आप में कल ये के काम लिए बड़े पुरएतमाद हैं। बहुत शुक्रिया शाह गुलाम कादिर साहब, प्रोग्राम में आप साथ मौजूद थे। आपको लगता है कि न सिर्फ कल ये अदम एतमाद की तहरीक पेश हो जाएगी बल्कि कामयाब भी हो जाएगी। क्विकली नाज़रीन, प्रोग्राम में बढ़ेंगे आगे। पिछले कुछ अरसे से मकामी मीडिया में एप्स्टीन फाइल्स का बड़ा चर्चा है, जबकि अमरीकी और मगरबी मीडिया और सियासत में ये फाइल्स पिछले 2 सालों से हलचल मचा रही हैं, जिसमें दुनिया के बड़े बड़े नाम सामने आ रहे हैं। पहले आपको मुख्तसरन बता देती हूँ कि एप्स्टीन फाइल्स या फिर लिस्ट है क्या। अमरीकी करोड़पति शख्सियत जेफरी एप्स्टीन, इनसे मुंसलिक जिनसी जराइम के मुकदमे की दस्तावेज़ात इन शवाहिद पर मुश्तमिल हैं, जिनमें उन शख्सियात के नाम मौजूद हैं जो मुबैना तौर पर एप्स्टीन के 9 उम्र लड़कियों के साथ जिनसी ज़्यादती से मुतालिक जिनसी ट्रैफिकिंग नेटवर्क का किसी न किसी तौर पर हिस्सा रहे हैं। इन शख्सियात में बरतानवी बादशाह चार्ल्स के भाई प्रिंस एंड्रयू, साबिक अमरीकी सदर बिल क्लिंटन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, एलन मस्क और मारूफ सेलिब्रिटी माइकल जैक्सन समेत कई नामवर शख्सियात का जिक्र भी आया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और माइकल जैक्सन का नाम तो इस लिस्ट में आया है, लेकिन उन पर इस केस के हवाले से कोई इल्ज़ाम नहीं लगा है, जबकि सदर ट्रंप ने मासी में एप्स्टीन के साथ दोस्ती का एतराफ़ तो किया है, लेकिन उसके अमल से लाताल्लुक़ी ज़ाहिर किया है। अब अमरीकी कानून साजों ने जेफरी एप्स्टीन के असासों से हासिल करदा 20,000 से ज़ायद सफ़ात पर मुश्तमिल मज़ीद दस्तावेज़ात जारी की हैं। इन दस्तावेज़ात में इमरान खान का नाम भी सामने आया है। BBC के मुताबिक ये जिक्र एक नामालूम आईडी से ईमेल पर होने वाली बातचीत के दौरान आया है, जिस पर 31 जुलाई सन 2018 की तारीख दर्ज है, जिसमें किसी डेविड की सेहत के बारे में बात की जा रही है। फिर बात अमरीकी सदर ट्रंप के बारे में होती है, फारस और ईरान का जिक्र होता है, तुर्की की करेंसी लीरा और रूसी करेंसी रुबैल की बात होती है, और फिर कहा जाता है कि उन्होंने जो कहा था इसके मुताबिक उसकी कदर में कमी आई है। इसके बाद 2 से 3 मुख्तलिफ पैगामात के बाद इसमें इमरान खान का जिक्र आता है कि पुतिन ने हुकूमतों का तख्ता उलटने के लिए कत्ल की बात नहीं की, बगावत की फंडिंग नहीं की, लेकिन पाकिस्तान में इमरान खान एर्दोगान से कहीं ज़्यादा अमन के लिए ख़तरा है, खामनाई या पुतिन से भी कहीं ज़्यादा। इन पैगामात में इमरान खान की शादी से मुतल्लिक गुफ्तगू भी मौजूद है। एप्स्टीन कहते हैं, इमरान खान की शादी मेरे 2 दोस्तों से हुई है। एक जिमी गोल्डस्मिथ की बेटी थी, इंतहाई अमीर आदमी को कब्जा लिया, उसे मजहब तब्दील करने पर मजबूर किया। दूसरी शादी के बारे में वजाहत नहीं की गई, लेकिन रेहाम खान साहिबा ने एक्स पर लिखा कि उन्हें जेफरी एप्स्टीन के बारे में कोई इल्म नहीं है। इमरान खान का नाम एप्स्टीन से जोड़े जाने की एक और वजह एप्स्टीन की साबिका गर्लफ्रेंड जो कि शरीके जुर्म गैसलीन मैक्सवेल के साथ इमरान खान की 1990 में मुबैना तस्वीर भी हैं। अमरीकी अदालत ने गैसलीन मैक्सवेल को जिनसी ज़्यादती के वाक़यात में एप्स्टीन की मावनत करने के जुर्म में 2021 में 20 साल कैद की सज़ा सुनाई थी। एप्स्टीन फाइल्स की मुख्तसर तारीख भी आपको बता देती हूँ। 2006 में एक 14 साल लड़की के वालिदैन ने फ्लोरिडा पुलिस को इत्तला दी थी कि उनकी बेटी को जेफरी एप्स्टीन ने जिनसी तौर पर हिरासा किया है, जिसके बाद उनकी गिरफ्तारी हुई। केस अदालत में गया। एप्स्टीन ने 2008 में एक लड़की के साथ जिनसी ज़्यादती का जुर्म कबूल किया, लेकिन मगरबी मीडिया के मुताबिक अदालत में बासर ताल्लुकात और पुरस्कार प्ली बारगेन की बुनियाद पर एप्स्टीन को सख्त सज़ा से बचा लिया गया और वो सिर्फ 13 महीने जेल में रहा। लेकिन फिर 2019 में एप्स्टीन को दोबारा गिरफ्तार किया गया। इस मरतबा एप्स्टीन पर लगे इल्ज़ामात में कई कम उम्र लड़कियों की खरीदो फरोख्त, ज़्यादती और एक मुनज़्ज़म नेटवर्क की तश्कील शामिल थी। एप्स्टीन मुसलसल इन इल्ज़ामात से इनकार करता रहा, लेकिन अगस्त 2019 में दौरान हिरासत जेल से उसकी मौत की खबर आ गई, जिसे सरकारी तौर पर खुदकुशी करार दिया गया। लेकिन इस खुदकुशी के हवाले से अमेरिका में शुकूक व शुबात का इजहार किया जाता है। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया। इंशाल्लाह नाज़रीन होगी जुमे को अपना और अपने मुल्क का ख़ास ख्याल रखिए। फ़लस्तीन को, मकबूजा कश्मीर को अपनी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह निगहबान।